खुदावंद यीशु मसीह में आप सबकी सलामती हो। आपकी शांति भी हो। आज हम दुआ करेंगे। प्यार से बड़े जिंदा वाली आसमानी बात, खुदावंद तेरा शुक्र करती हूँ जिंदगी देने वाले खुदावंद, आज की इस शाम के लिए खास तौर पर है खुदावंद मैं दुआ गो हूँ। खुदावंद शुक्र करती हूँ रब्बुल फाज है खुदावंद, क्या आपने है खुदावंद हमें इस लायक और इस काबिल ठहराया। नहायत ही मेहरबान खुदावंद, तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद। शुक्र बजा लाते इस बात के लिए कि खुदावंद तो अपने बंदों को अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता है, अपने बंदों को सरफरू करता है खुदावंद। नहायत ही मेहरबान ज़िंदगी देने वाले खुदावंद, हम खुदावंद तहे दिल से तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद कि खुदावंद आपने खुदावंद हमें अपने जलाल को खुदावंद ज़ाहिर करने के लिए इस्तेमाल किया है खुदावंद। खुदावंद आज की खुदावंद इस इबादत के लिए खुदावंद तेरा शुक्र करती हूँ खुदावंद। हम दोनों के लिए खुदावंद मैं शुक्र करती हूँ, अपने घर के लिए खुदावंद शुक्र करती हूँ खुदावंद, इस ब्लेसिंग के लिए शुक्र करती हूँ खुदावंद कि जितनी भी है खुदावंद जाने खुदावंद इस खुदावंद ब्लेसिंग के ज़रिए खुदा ईमान लाए खुदावंद, तो उनको खुदावंद बढ़ोतरी दे खुदावंद, और खुदावंद ईमान की राहों पर चलने की अकल व दानाई दे खुदावंद। आज की इस खुदावंद मीटिंग के थ्रू खुदावंद जितनी भी जाने खुदावंद शेर हो खुदावंद, वो तेरे नाम को इज्जत और जलाल देने वाली हो सके खुदावंद। हमारा ज़बूर गाना, गीत गाना खुदावंद, तेरी हम तो स्ताइश करना खुदावंद। खुदावंद तुझे पसंद आया खुदावंद। खुदावंद हम दोनों मियाँ बीवी को खुदावंद खुदावंद तू और सरफरू कर और अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर खुदावंद। खुदावंद मैं आपका शुक्र करती हूँ खुदावंद हर एक जान के लिए खुदावंद, जो खुदावंद तुझे खुदावंद खुदावंद तेरे नाम को और तुझे खुदावंद इज्जत और जलाल देते हैं खुदावंद। खुदावंद इस बात के लिए ख़ास तौर पर शुक्र करती हूँ खुदावंद कि खुदावंद जब मैं खुदावंद तेरे नाम को खुदावंद जलाल देते हैं तो खुदावंद आसमान पर फरिश्ते खुशी से खुदावंद झूम उठते हैं खुदावंद। खुदावंद इस लायक और इस काबिल खुदावंद आपने हमें किया खुदावंद। ये आपकी तरफ से वो अनमोल मोहब्बत है जो आपके अलावा कोई नहीं कर सकता खुदावंद। खुदावंद हम दोनों को खुदावंद तू और भरपूर अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर, और हम दोनों पर खुदावंद अपने गहरे बेद खुदावंद जो तेरी मर्जी के मुताबिक खुदावंद वो जाहिर कर खुदावंद। खुदावंद हमारा दुआ करना, हमारे हमदो सना करना, हमारा पाकलाम पढ़ना, उस पर अमल करना खुदावंद तुझे पसंद आया खुदावंद। ये सब कुछ चाहती और मांगती अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम से, आमीन। शुक्रगुजारी हो। हम आज सितंबर 11, 2025 जुमेरात का दिन और शाम के इस वक्त 7:30 हो रही हैं। आज की इस मीटिंग का आगाज़ किया गया है। जैसा कि आप सबको पता है कि हम दोनों को जब टाइम होता है तो हम की परस्तिश में इस तरह की वीडियो बनाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि हम वीडियो बना रहे हैं तो हम इसी वक्त परस्तिश करते हैं, ऐसा नहीं। हम जब हम परस्तिश रोज़ाना करते हैं और गीत ज़बूर रोज़ाना गाते हैं, थोड़ी सी दुआ करते हैं, लेकिन ये कि जब अगर वीडियो बनानी होती है तो उसको स्पेसिफिकली हम कभी कभी दे पाते हैं, क्योंकि हमें प्रॉपरली टाइम निकालना पड़ता है इसमें। तो इस हमारी परस्तिश से, इस हमारी परस्तिश तमजीद से जिन लोगों को भी ब्लेसिंग मिलती है, तो हम से यही दुआ है कि जहाँ भी हम ये वीडियोज़ शेयर हों या जो भी ये देखें तो उनको खुदा बड़ी बरकत दे, और हमारे इस छोटी सी इनिशिएटिव से अगर कोई खुदा की परस्तिश, खुदा की तमजीद और खुदा की कलाम को समझने लगे तो परवरदिगार का शुक्र होगा कि हमारी ये दुआ करना कबूल हो जाए। सॉरी, इसी तरह हम परस्तिश करते हुए एक ज़बूर, एक गीत गाएंगे, और ज़बूर इस वक्त हम गाएंगे 72 72 ज़बूर, उसका चौथा हिस्सा। रहेगा नाम सदा दीकर मसीदा, रहेगा नाम सदा दीकर मसीदा, रहेगा जब तलत सूरज, रहेगा जब
تو برکتا سب لوگ پامن تے اس تو برکتا سب لوگ پامن تے کو ماؤ دیا دنبا دیگامن تے کو مایو دیا دنبا دیگامن جو اسرائیلیہ رب خدا ہے جو اسرائیلیہ رب خدا ہے عجائب کم کردہ دن صدا ہے عجائب کم کردہ دن صدا ہے خدا دار پاک نائے شان والا خدا دار پاک نائے شان والا سدا دی کر مبارک ہو رہے گا سدا دی کر مبارک ہو رہے گا بزرگیوں دیے دنیا تے ساری بزرگیوں دیے دنیا تے ساری کہو آمین آمین پھر دو جیواری کہو آمین آمین پھر دو جیواری رہے گا نام صدا تی کر مسیحا رہے گا جب تلت سورج رہے گا شکر ہے خداوند کا اسی طرح ہم خداوند کی حمد و ثنا میں بڑھتے چلے جائیں گے اور ایک گیت اور ہم گائیں گے خداوند کی پرستش کے لیے گیت نمبر 360 ہے 316 ہے آ یسو ناصری مینو لوڑ ہے تیری اپنی آوازوں کو گلوں کو ہمارے ساتھ مل کر آپ بھی گائیں تاکہ استعمال کریں اپنی آوازوں اور گلوں کو ہم دوستائش کے لیے خداوند کے لیے خداوند ہمارے گلوں کی حفاظت و نگہبانی کرے تاکہ ہم جو گیت و ضبور گا رہے ہوں تو ہمیں کسی طرح کی کوئی پریشانی نہ ہو اور شیطان اپنے کام نہیں کرے اپنے گلوں کو اور اپنی زبانوں کو خدا کی سنیں آمین اسی طرح بڑھتے ہوئے ہم ایک جو ہماری گیت کی کتاب ہے اس میں سے 316 پیج نمبر 383 گائیں گے آ یسو ناصری مینو لوڑ تیری آ یسو ناصری مینو لوڑ تیری گر گیا میں طوفاناں وچ گر گیا میں طوفاناں وچ مینو لوڑ تیری آ یسو ناصری مینو لوڑ تیری آ یسو ناصری مینو لوڑ تیری ہاتھ تیرا چھوٹا نہیں جو نہ بچا سکے گا ہاتھ تیرا چھوٹا نہیں جو نہ بچا سکے گا کن تیرا بھاری نہیں جو نہ دعا سنے گا کن تیرا بھاری نہیں جو نہ دعا سنے گا ہاتھ
अपना यीशु वधा, हथ अपना यीशु वधा, हुण मैनू लोड़ तेरी, आ यसु नासरी मैनू लोड़ तेरी, आ यसु नासरी मैनू लोड़ तेरी। इक्को तेरा नाम है जेड़ा खोले आसमानां नू, इक्को तेरा नाम है जेड़ा खोले आसमानां नू, तेरे बाजो ना कोई जो रोके तूफानां नू, तेरे बाजो ना कोई जो रोके तूफानां नू, ना कोई तेरे जया यसु, ना कोई तेरे जया यसु, मैनू लोड़ तेरी, आ यसु नासरी मैनू लोड़ तेरी, आ यसु नासरी मैनू लोड़ तेरी। शुक्र है खुदावंद इस बात के लिए कि जब मैं खुदावंद तेरी हमदो सना और तेरी प्रस्तिश करते हैं तो ज़िंदगी देने वाले खुदावंद यकीन जाने आप सब कि हम इंसानों को, मैं अपनी बात करती हूँ कि बहुत सुकून मिलता है। इसी तरह मेरा ईमान है कि हर वो जान जो खुदा पर ईमान रखती है, जब वो अपने आप को खुदा यीशु मसीह में महसूस करती है या उंडेल देती है तो वो राहत पाती है। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। अब वक्त है कि खुदावन के ज़िंदगी बख्श कलाम को हम सुने, और खुदावन का ज़िंदगी बख्श कलाम खुदावन अपने बंदा के वसीले से जो करने वाला है, मेरी दुआ है कि खुदावंद अपने बंदा को सर से लेकर पाँव के तलवे तक छुए और मसा करे, और अपने बंदा से वो काम ले जो उसकी मर्जी के मुताबिक। आए हम खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम को सुनते हैं मिस्टर एलिसन दानिश के साथ मिलकर। शुक्रगुजारी करते हैं। और जैसे कि आपको पता है कि मैं जो पढ़ूँगा वो इंग्लिश में पढ़ूँगा, और उसके बाद फैमिली इसको उर्दू में रिपीट करेंगी। तो आज के काम के ज़िंदा पाक कलाम में से हम पढ़ेंगे मत्ती उसका 3 बाब, उसकी पहली से 12। मैथ्यू चैप्टर 3 verses from 1 to 12. As it is written in the book of Matthew Gospel, in those days John the Baptist came preaching in the wilderness of Judea and saying, repent, for the kingdom of heaven is at hand. For this is he who was spoken of by the prophet Isaiah, saying, the voice of one crying in the wilderness, prepare the way of the Lord, make his paths straight. Now John himself was clothed in a camel's hair, with a leather belt around his waist, and his food was locusts and wild honey. Then Jerusalem, all Judea, and all the region around the Jordan went out to him and were baptized by him in the Jordan, confessing their sins. But when he saw many of the Pharisees and Sadducees coming to his baptism, he said to them,
brood of vipers, who want you to flee from the wrath to come. Therefore, bear fruits worthy of repentance, and do not think to say to yourself, we have Abraham as our father. For I say to you that God is able to raise up children to Abraham from these stones. And even now, the axe is laid to the root of the trees. Therefore, every tree which does not bear good fruit is cut down and thrown into fire. I indeed baptize you with water unto repentance. But he who is coming after me is mightier than I, whose sandals I am not worthy to carry. He will baptize you with the Holy Spirit and fire. His winnowing fan is in his hand, and he will thoroughly clean out his threshing floor and gather his wheat into the barn. But he will burn up the chaff with unquenchable fire. This is the word of the Lord. Thanks be to the Lord. इसी तरह हम अब उर्दू में रीड करेंगे। मत्ती की अंजील उसका 3 बाब उसकी पहली आज से 12 आयत तक हम कलाम मुक़द्दस में से पढ़ेंगे, जिसमें यूँ बयां है, उन दिनों में यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला आया और यहूदिया के बियाबान में ये मुनादी करने लगा कि तौबा करो, क्योंकि आसमान की बादशाही नज़दीक आ गई है। ये वही है जिसका जिक्र साया नबी की मार्फत यूँ हुआ कि बियाबान में पुकारने वाले की आवाज़ आती है कि खुदावंद की राह तैयार करो, उसके रास्ते सीधे बनाओ। ये यूहन्ना ऊँट के बालों की पोशाक पहने और चमड़े कपड़ा अपनी कमर से बांधे रहता था, और इसकी खुराक टिड्डियाँ और जंगली शहद था। उस वक्त यरूशलेम और सारे यहूदी और यरदन के गिरदोनुमा के सब लोग निकलकर उसके पास गए और अपने गुनाहों का इकरार करके दरिया यरदन में उससे बपतिस्मा लिया। मगर जब उसने बहुत से फरीसी और सदूकियों को बपतिस्मे के लिए अपने पास आते देखा तो उनसे कहा कि ऐ सांप के बच्चों, तुमको किसने जता दिया कि आने वाले गज़ब से भागो? बस तौबा के मुआफिक फल लाओ और अपने दिलों में ये कहने का ख्याल ना करो कि इब्राहिम हमारा बाप है, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ कि खुदा इन पत्थरों से इब्राहिम के लिए औलाद पैदा कर सकता है। और अब दरख्तों की जड़ पर कुल्हाड़ा रखा हुआ है, पर जो दरख्त अच्छा फल नहीं लाता वो काटा और आग में डाला जाता है। मैं तो तुमको तौबा के लिए पानी से बपतिस्मा देता हूँ, लेकिन जो मेरे बाद आता है वो मुझसे जोर आवर है, मैं उसकी जूतियाँ उठाने के लायक नहीं। वो तुमको रूह कुदस और आग से बपतिस्मा देगा। उसका छाछ उसके हाथ में है और वो अपने कल्याण को खूब साफ करेगा और अपने गेहूं को तो खाते में जमा करेगा, मगर उसी को आग में जलाएगा जो बुझने की नहीं। पाकलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आमीन। खुदावंद का शुक्र। खुदा का शुक्र हो। थोड़ा सा तबसरा इस पे करेंगे।
کہ جیسا کہ اس میں لکھا تھا، میں پھر سے ریپیٹ کرتا ہوں، متی اس کا 3 باب اس کی 1 سے 12 آیت ہم نے پڑھا ہے. اس میں لکھا ہے کہ جان دا بیپٹسٹ، جان کا جیسے کہ سب کو پتہ ہوگا کہ وہ بپتسمہ دینے والا تھا، اس کا نام ہی یہی رکھا گیا تھا. اور ہم اس وقت وہ صرف ایک واحد تھا بندہ، شخص جس کو ہم جان دا بیپٹسٹ کے نام سے جانتے ہیں، کہ وہ سب کو بپتسمہ دیتا تھا. اور بپتسمے کا مین مقصد یہ ہوتا تھا کہ آؤ اور بپتسمہ لو اور توبہ کرو، کیونکہ خداوند کی بادشاہت نزدیک ہے. تو میرا آج کے دن اس کو پڑھنے کا بھی، اس کو سامنے لے کر آنے کا بھی یہی تھا کہ جتنی مجھے سمجھ ہے میں اتنا ہی اپنے اس میں بیان کروں گا. کہ پچھلے کچھ دنوں سے میں دیکھ رہا ہوں وہ حالات اور واقعات، جیسا کہ جو لوگوں کو پتہ ہے، آج سے 2 دن پہلے جب ہم اپنے کسی گھر میں پرستش و ظہور کر رہے تھے تو کچھ ایک انہونی واقعہ ہوا. اگر ہم نے لائیو ریکارڈنگ کری تھی فیس بک پہ، اگر اس پہ وہ کسی کو سمجھ آیا تھا تو صحیح ہے، نہیں تو کچھ ایک انہونی واقعہ ہوا تھا کہ ہم پرستش و ظہور کر رہے تھے تو ہمیں پرستش و ظہور سے روکا گیا. ٹھیک ہے، تو میرے لیے وہ ایک لمحہ فکریہ تھا. آج 2 دن ہو گئے اس بات کہ ہم اس وقت اپنے ہی اس گھر میں پرستش و ظہور نہیں کر سکتے. تو آگے کا جو وقت آنے والا ہے میں اپنی سمجھ سے بیان کر رہا ہوں سوری، کہ خدا نے ہمیں موقع دیا اس وقت کہ ہم اس کی شکر گزاری کریں، اپنے گناہوں کا اقرار کریں. اور جیسے کہ اس میں لکھا ہے کہ ریپینٹ فار دا کنگڈم آف ہیون از ایٹ ہینڈ، کہ توبہ کرو کیونکہ خدا کی بادشاہت نزدیک ہے. تو ہمیں ہر وقت، ہر گھڑی خدا کی شکر گزاری کرنی چاہیے اور خدا سے توبہ کرنا چاہیے، کیونکہ ہمیں نہیں پتہ کب کس وقت کیا چیز رونما ہو جائے. جیسے کہ بھی آپ نے آیت آگے پڑھا کہ ہمیں بھی اس طرح نہیں بننا کہ ہمیں بھی کاٹا جائے، ہمیں بھی پھلدار اپنے اندر کے سارے جو پھل ہیں اس کو لے کر آنا، تاکہ ہم بھی پھلدار فروٹ بن سکیں. ہماری اس چھوٹے سے انیشیٹو سے اگر کسی کی جان بچ جاتی ہے، کسی کو بھی خدا کا روح یہ گائیڈ کرتا ہے کہ وہ خدا کی طرف گامزن ہو جائے، اپنے دنیاوی کاموں کو چھوڑ دے، اپنے دنیاوی سارے جو راستے ہیں اس کو چھوڑ کے خدا کی طرف توبہ کرے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارا یہ اس طرح ریپینٹ کرنے کا جو ایک سیشن ہے وہ ہمارے لیے فائدہ مند ہوگا، کیونکہ ہم کسی کے کام آ گئے. اسی طرح میں آپ سب سے بھی یہی التماس کرتا ہوں اور خدا سے پرستش و تمجید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ جو یہاں بیٹھے ہمیں دیکھ رہے ہیں اور آج کے بعد بھی جب بھی ہمیں دیکھیں گے، کیونکہ ہم جب ویڈیو ڈالیں گے تو مجھے نہیں پتہ کہ کب کون کہاں یہ ویڈیو دیکھے، تو جب بھی کوئی یہ ویڈیو دیکھے تو اس سے سبق حاصل کرنا سیکھے اور خدا کے سامنے اپنے گناہوں کا اقرار کریں اور توبہ کریں، کیونکہ خدا کی بادشاہت بہت نزدیک ہے. اسی بات کو سامنے لے دنیاوی طور پہ آج میں بات کروں گا کہ اگر ہم آج جو کہ جیسے میں نے پہلے بتایا تھا کہ سپٹمبر کی 11 تاریخ ہے 2025، اور کل ایک واقعہ ہوا کہ چارلی کرک جو کہ USA میں ہوتا ہے، ایک خدا کا بہت ہی عظیم خادم تھا، اسے گولی مار کے اس کو وہ شہید کر دیا. خدا کی پرستش، خدا کی تمجید، خدا کے کلام کو پبلکلی پھیلا رہا ہے. تو اسی طرح دیکھیں خدا کی پرستش میں جو ہوتے ہیں، جو خدا کے کلام کو پھیلا رہے ہوتے ہیں، تو شیطان اپنا ایسا کام کرتا ہے کہ ان کو اس دنیا سے بھیجنے کی چکر میں. تو اگر ایسے لوگ چلے جائیں گے تو کون خدا کی پرستش، کون خدا کی تمجید. تو میں آپ سے آج بھی التماس کرتا ہوں کہ ابھی بھی وقت ہے، اپنے دنیاوی کاموں کو ترک کریں، اپنے گناہوں کا اقرار کریں، خدا کی پرستش کریں، خدا کی تمجید کریں، ہر وقت خدا کی شکر گزاری کریں اور
کا اقرار کرتے خدا کے سامنے لے کر اور لوگوں کو بھی آپ یہ موٹیویٹ کریں کہ خدا کی پرستش خدا کی تبجیل کریں اور اپنے گناہوں کا اقرار کریں، تاکہ ہمیں بھی اس طرح کے کھیتے میں کاٹ کے پھینکا نہ جائے، ہمیں بھی اچھے گارڈن میں رکھا جائے تاکہ ہم بھی پھول ہو سکیں۔ تو آج ہم سب خدا کی پرستش کو تبجیل کرتے ہیں اور گناہوں کا اقرار کرتے ہیں، اور ہم سب سے التماس کرتے ہیں کہ ہم دونوں کے لیے بھی دعا کریں اور کل انسانیت کے لیے خدا کا کلام آپ سب کو گائڈ کرے اور آپ سب کو رہنمائی کرے۔ اور بس تھینک یو سو مچ۔ آئے ہم سب مل کے دعا کریں۔ خداوند زندہ آسمانی، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں جو دونوں جہاں کا خالق و مالک ہے۔ پروردگار ہمیں اس لائق اور قابل بنا کے پروردگار ہم تیری شکر گزاریوں سے بھرے رہیں۔ اگر ہمارے زندگی میں کوئی گناہ ہو تو پروردگار ہمیں اس لائق اور قابل بنا کے ہم بلا جھجک بنا کسی ڈر خوف کے تیرے سامنے اپنے گناہوں کا اقرار کریں۔ پروردگار بہت سارے لوگ ایسا کرنے سے کتراتے ہیں کیونکہ انہیں یہ لگتا ہے کہ ہم گناہ کا اقرار کر رہے ہیں تو ہمارا پادری ہمارے لوگ آس پاس کے جو ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں وہ بھی سن رہے ہیں، لیکن پروردگار جب ہم تجھے اپنے سامنے رکھتے ہیں پروردگار ہمیں یہ محسوس نہیں ہوتا کہ کون ہمارے ساتھ بیٹھا ہے، کون ہم سے دور بیٹھا ہے۔ ہم تیری پرستش تیری تمجید کر رہے ہیں پروردگار۔ تجھ سے منت التجا کرتا ہوں کہ ایسے لوگوں کو جن کو ڈر خوف بیٹھا رہتا ہے ان کے دلوں سے اس ڈر خوف کو نکال، انہیں یہ سمجھا پروردگار کہ دعا کا مطلب ضروری نہیں کہ ہم اپنی آنکھیں بند کر کے دعا کریں۔ دعا کا مطلب ہے کہ پروردگار ہم تجھ سے کلام، ہم تجھ سے آنکھیں بند کر کے ہم کلام اس لیے ہوتے ہیں کہ پروردگار ہم اس وقت تجھے محسوس کرتے ہیں، ہم تجھے آمنے سامنے دیکھتے ہیں، ہم تجھے سمجھتے ہیں، ہم ایسا لگتا ہے کہ تو ہمارے سامنے بیٹھ کے ہماری دعاؤں کو سن رہے ہیں اور ہم تجھ سے ہم کلام ہو رہے ہیں۔ پروردگار ایسے لوگوں کو ہمت اور طاقت دیں تاکہ وہ اپنے گناہوں کا اقرار کر سکیں اور توبہ کرنے والے ہو سکیں۔ پروردگار میں اسی طرح اپنے اس گھرانے کو بھی تیرے سامنے لے کر آتا ہوں پروردگار، اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہوں، اپنی زندگی میں توبہ کرتا ہوں پروردگار، اور پروردگار اپنے اس گھر کو پھر سے تیرے نام سے بلیس کرتا ہوں۔ پروردگار مجھے کسی خادم نے کہا تھا کہ جب میں نے اپنے اس گھر کو بلیس کیا تو پروردگار اس خادم نے مجھے کہا کہ تمہیں یہ حق حاصل ہے، خدا نے تمہیں بلیس کیا ہے کہ تم اپنے گھر کے سربراہ ہو، تو تمہیں اپنے گھر کو بلیس کرنا چاہیے۔ تو پروردگار میں آج بھی اس دعا کو سامنے لے کر آتا ہوں، اور پروردگار جتنے بھی خادمین جتنے بھی لوگ ہمارے اس دعا کو سن رہے ہیں میں ان سب سے دعا کرتا ہوں کہ پروردگار کہ وہ سب اپنے اپنے گھروں کو بلیس کرنے والے ہو سکیں، تاکہ ان کے گھروں میں کسی بھی طرح کی شیطانی طاقت نہ آنے پائے۔ ان کے گھروں کو بلیس کر، ان کے گھروں کے آٹے راشن پانی کو بلیس کر، ان کی جابس میں ان کے فائنینسز کو تو بلیس کر۔ اسی طرح اپنے گھرانے کے آٹے راشن پانی کو بھی تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں، اپنے اس گھر کی بلیسنگس کو تجھ سے مانگ لیتا ہوں، اپنے اس گھر کی چوکھٹوں کو تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں، کھڑکیوں کو تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں پروردگار۔ جب ہم اپنی اپنی نوکریوں پہ جاتے ہیں تو پروردگار اس گھر کو تیرے نام سے بلیس کر کے جاتے ہیں پروردگار، تیرے پاک فرشتے ہمارے اس گھر کی حفاظت اور نگہبانی کرتے ہیں۔ اسی طرح پروردگار میں تجھ سے منت التجا کرتا ہوں کہ پروردگار جو ہمارے عزیز و اقارب ہیں جو اس وقت بیماری میں مبتلا ہیں، جو ہسپتالوں میں بیمار ہیں، جو اس وقت ٹریولنگ میں ہیں، جو اس وقت راستے میں اپنے گھروں کو جانے کے لیے ہیں، جو اپنی اپنی ڈیوٹیوں پہ جا رہے ہیں، جو اس وقت باہر ہیں، ان سب کو تو باحفاظت اپنے اپنے منزل پہ پہنچا، تاکہ وہ پروردگار تیری شکر گزاری کرنے والے ہو سکیں، تیری پرستش تیری تمجید کرنے والے ہو سکیں۔ ہر جان کو پروردگار ان کو عقل و دانائی دے، ان کے ذہن کو صاف کر، ان کے دماغ کی ساری گندگی کو دور کر، ان کو دل کو پاک صاف کر، انہیں تسلی بخش کر۔ جو لوگ بھی پروردگار بڑبڑانے کی پریکٹس میں ہیں، ان کو عقل و دانائی دے،
हालेलुया। उनकी आंखें खोल ताकि परवरदिगार वो घुमाने से ज़्यादा तेरी शुक्रगुजारी करें। तेरे खादिम ने से जब मैंने सुना कि हर हाल में उसकी शुक्रगुजारी करो, तो परवरदिगार मैं भी आज ही बात हर हाल में तेरी शुक्रगुजारी करूँ। जिस हाल में परवरदिगार जब मैं तेरी शुक्रगुजारियों से दूर था तो परवरदिगार मेरे पास बहुत सारी ऐसी बातें थी, नेगेटिव थॉट्स थे जो मैं तेरे सामने बुड़बुड़ाता रहा। लेकिन जब से परवरदिगार मैंने तुझे अपनी ज़िंदगी में महसूस किया तो परवरदिगार मैं आज बुड़बुड़ाने की बजाय परवरदिगार मैं शुक्रगुजारी करता हूँ। मैं अपनी उन नेगेटिव चीज़ों को समझ ही नहीं पा रहा कि वो कहाँ थी, क्या थी। हालेलुया। परवरदिगार तू सारे लोगों को ब्लेस कर परवरदिगार, थैंक यू जीसस। उनके गुनाहों को का इकरार करने में उनकी मदद करें परवरदिगार, सारे लोगों को तौबा करने की मदद करें। आमीन आमीन। और हमें इस फानी दुनिया में जब तक हम हैं परवरदिगार हमें इस लायक और काबिल बना के हम तेरे कलाम को फैलाने वाले हो सकें, तेरे कलाम की तमजीद करने वाले हो सकें, तेरी बातों को, तेरे अल्फाजों को, तेरी बताई हुई चीज़ों को हम दुनिया तक पहुँचाएं। अगर तू हमें चाहता है कि हम तेरे कलाम को फैलाने के लिए किसी भी तरह से किसी भी हद तक चले जाएं, तो परवरदिगार मैं तुझसे मिन्नत इल्तिजा करता हूँ कि परवरदिगार तू मुझे हम दोनों को इस लायक और काबिल बना के परवरदिगार हम तेरे कलाम को फैलाने वाले हो सकें। हालेलुया। हमारे दुआओं इल्तिजाओं से परवरदिगार ज़िंदगियाँ तब्दील होने चाहिए। ऐसा ही खुदावंद। Oh God bless each and every one. थैंक यू जीसस। God bless us. God bless this house. तमाम मैं लोगों के लिए भी दुआ करता हूँ जो इस वक्त बीमारी में मुब्तला हैं, वो सेहतयाब होकर अपने अपने घरों को जाएँ। जो अपने घरों में भी इस वक्त बीमारी में मुब्तला हैं उनके लिए भी दुआ करता हूँ। और जो उन लोगों के लिए भी जो इस वक्त अपने अजीज़ व अक़ारब को खो बैठे हैं इसी मन में, उनके लिए भी मैं दुआ करता हूँ कि परवरदिगार उनको तसल्ली बख्श, उनको इत्मीनान बख्श। परवरदिगार मैं अपने ख़ानदान को भी, मिसेस के ख़ानदान को भी तेरे सामने लेकर आता हूँ। इनके घरानों को बड़ी ब्लेसिंग्स दे, इनके घरों के अंदर की जो भी नाइतफ़ाक़ियाँ हैं, जो परेशानियाँ हैं उनको तो दूर कर, जितनी भी गंदी रूह हैं उनको दूर कर, जो बीमारियाँ हैं उनको तो दूर कर, इनके फाइनेंसिस में तो इनकी मदद कर, हालेलुया। इनके आने जाने के रास्तों को तेरे हाथों में सौंप। जो कुछ हम मांगना भूल गए परवरदिगार उस बात को भी तेरे सामने लेकर आते हैं परवरदिगार, क्योंकि तू हमारे मांगने सुनने पहले से हमारे सोचों को जानता है। रात के इस पहर में तू हिफाजत करने के बाद रात को जब हम सोने जाएँ तो परवरदिगार तेरी शुक्रगुजारी करने वाले हो सकें। हमें गुस्से को भी माफ़ फरमाते हैं ताकि परवरदिगार जब हम गुस्से को माफ़ करेंगे तो परवरदिगार हमारे भी गुनाह माफ़ हो जाएंगे। मांगता हूँ सब कुछ तेरे प्यारे बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह के नाम में, आमीन। आमीन। इसी तरह हम खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में शामिल होंगे। ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाहत आए, तेरी मर्ज़ी जैसे आसमान पे पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें बख्श दे, और जिस तरह अपने कर्ज़दारों को बख्शे हैं तो हमारे कर्ज़ बख्श, हमें आज़माइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाह कुदरत और जलाल हमेशा की है। आमीन। गुड नाइट एवरीवन, गॉड ब्लेस यू।